बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो भी मेरे यूट्यूब चैनल पे सुनते हैं मेरा कलाम, बसज एहतराम उनको मेरा सलाम। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह व बरकातहू। मैं हूँ साद नजमी, मज़दूर सामीन और नाज़रीन जी वकार। आज मैं आपकी दरख़्वास्त देने की नज़र एक मुक़द्दस पारी नज़म पेश कर रहा हूँ, जिसका उन्वान है दादी की फरियाद पोते के नाम। हालात और वाक़यात के पेश नज़र दादी के जो एहसासात महसूसात हैं वह आपकी खूबसूरत समातों की नज़र करता हूँ। उम्मीद है गौर से सुनेंगे और पीली राय बख्शेंगे। समात फरमाइए। कर मारे ना चन्न तू है, कर मारे ना चन्न तू है, ना फिरका मारी मन तू है। छोड़ी जाए उन अपनी रीज़ें, छोड़ी जाए उन अपनी रीज़ें। बंदे ना पुत्र बन ते बंदा तू है, बंदे ना पुत्र बन ते बंदा तू है। कर मारे ना चन्न तू है, ना फिरका मारी मन तू है। सोची सोची होई गई जान मारी तख्तावे, मारिया बख्तावे। सोची सोची होई गई जान मारी तख्तावे, मारिया बख्तावे। प्यो थोड़ा मुल्खा बार दादी काग द्वारे, प्यो थोड़ा मुल्खा बार दादी काग द्वारे। पुछो मैं नूआ कोला अग्या झुंगे मारे, पुछो मैं नूआ कोला अग्या झुंगे मारे। और थान वे थोड़ा रस्ता वे, सोची सोची होई गई मारी जान तख्ता वे। ओ मारिया बख्ता वे, ओ मारिया बख्ता वे। फजरी उठी खाई पराठे स्कूले मूल न गच्छे, फजरी उठी खाई पराठे स्कूले मूल न गच्छे। सन्ना मैं रस्ता देखो तू सड़कों कच्छे, सन्ना मैं रस्ते देखो तू सड़कों कच्छे। थोड़ा बूहे दा बस्सा पारा बस्सा वे, थोड़ा बूहे दा पारा बस्सा वे। ओ मारिया बख्सा वे, सोची सोची होई गई मारी जान तख्ता वे। ओ मारिया बख्ता वे। क्या मैं दसो कि यह नवा फैशन आया, क्या मैं दसा कि यह नवा फैशन आया। फंस गई जान शिकंजे अंदर रहम करी खुदाया, फंस गई जान शिकंजे अंदर रहम करी खुदाया। दर्जी सीरन कपड़े ते बाई बिच गतावे, दर्जी सीरन कपड़े ते बाई बिच गतावे। ओ मारिया बख्ता वे, ओ मारिया बख्ता वे। सोची सोची होई गई जान मारी तख्ता वे, ओ मारिया बख्ता वे। सोड़े सोड़े पाइचे ते मोटे मोटे बीड़े, सोड़े सोड़े पाइचे ते मोटे मोटे बीड़े। बूटा इसे लाना कोई नहीं ते मुंडा कपने चीड़े, ते बूटा इसे लाना कोई नहीं ते मुंडा कपने चीड़े। महंग पंजाबी अजकल दसा कहला सस्ता वे, महंग पंजाबी अजकल दसा कहला सस्ता वे। सोची सोची होई गई मारी जान तख्ता वे, ओ मारिया बख्ता वे, ओ मारिया बख्ता वे। खुनिया तोई बई नंगिया गल सारा वे खुला, खुनिए तई बई नंगिया गल सारा वे खुला। सन्ना करें सैर सपाटे, सन्ना करें सैर सपाटे, ठंडा के रहना चूल्हा। सन्ना करें सैर सपाटे, ठंडा के रहना चूल्हा। इन्हें कुने दसा सीधा रस्ता वे, ओ इन्हें कुन दसा सीधा रस्ता वे। सोची सोची होई गई मारी जान तख्ता वे, ओ मारिया बख्ता वे, ओ मारिया बख्ता वे। ना कोई बुने फंडी पीड़ी
نہ کوئی بنے موڑا، نہ کوئی بنے پھنڈی پیڑی، نہ کوئی بنے موڑا، ہتھاں وچ موبائل پوڑے نے پیار دسن جو کوڑا، ہتھاں وچ موبائل پوڑے نے پیار دسن جو کوڑا، پھر اوپرا دیکھا انہیں نہ چتاوے، پھر اوپرا دیکھا انہیں نہ چتاوے، سوچی سوچی ہوئی گئی ماری جان تختاوے، او ماریا بستاوے، او ماریا بستاوے۔ نٹا نہ دور اج کل کن تھوڑے کون کھولے، نٹا نہ دور اج کل ہر کوئی بولیوں بولے، نٹا نہ دور اج کل ہر کوئی بولیوں بولے۔ سکولے تو مول نہ گچھے کن تھوڑے کون کھولے، سکولے تو مول نہ گچھے کن تھوڑے کون کھولے، حالے تھوڑا ہویا نہ ملائیے خستاوے، حالے تھوڑا ہویا نہ ملائیے خستاوے، او ماریا بستاوے، او ماریا بستاوے، سوچی سوچی ہوئی گئی ماری جان تختاوے، او ماریا بستاوے، او ماریا بستاوے۔ ہر اس پہنی آپو تاپنی خوش نہیں پڑوسی، ہر اس پہنی آپو تاپنی خوش نہیں پڑوسی، اللہ یہ کرم کرے نجمی کا وہ سارا ہوسی، اللہ یہ کرم کرے نجمی کا وہ سارا ہوسی، سوچی سوچی ہوئی نہ تاری مہر سکتاوے، وہ سوچی سوچی ہونا مہر تاری سکتاوے، سوچی سوچی ہوئی گئی ماری جان تختاوے، او ماریا بستاوے، او ماریا بستاوے۔ یہ گیت طرز میں لکھا ہے شادیہ خشک پہاڑی گیتوں کی شہزادی رانجھا جو اس نے گایا، اس طرز پہ یہ گایا بھی جا سکتا ہے، سنا بھی جا سکتا ہے اور سنایا بھی جا سکتا ہے۔ بہت بہت شکریہ۔